अस्सलाम वालेकुम दोस्तों आप सबको साबर बायोग्राफी चैनल पर खुशामदीद कहते हैं। दोस्तों मेरी आज की ये वीडियो पाकिस्तानी अदाकारा और गुलकारा तल्लत सिद्दीकी के बारे में है। तल्लत सिद्दीकी पाकिस्तानी फिल्मों के सुनहरे दौर की एक नाकाबिले फरामोश अदाकारा थी, जो अपनी परवकार शख्सियत, धीमे लहजे और मखसूस आवाज़ के लिए एक अलग पहचान रखती थी। वो समाजी मौज़ूआत पर बनने वाली घरेलू और बमकसद फिल्मों की ज़रूरत होती थी, जिनमें आमतौर पर माँ, बहन, बीवी और बेटी के किरदारों में नजर आई थी और अपनी परफॉर्मेंस से फिल्म बीनू पर बड़ा गहरा असर डालती थी। दोस्तों तल्लत सिद्दीकी के बारे में मुकम्मल तौर पर जानने के लिए वीडियो को एंड तक लाजमी देखिएगा, और इसके साथ ही अगर अभी तक आपने हमारे साबर बायोग्राफी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब करें, साथ ही मौजूद घंटी के बटन को भी दबा दें ताकि आने वाली हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। शुक्रिया। दोस्तों तल्लत सिद्दीकी एक पाकिस्तानी अदाकारा और गुलकारा थी। वो 1939 को इंडिया के शहर शिमला में पैदा हुई। असल नाम अदीबा नज़ीर था। वालिद नज़ीर अहमद सरकारी मुलाजिम थे। अदीबा ने इम्तियाजी नंबरों के साथ FA किया। उनके वालिद दम्मा के दायमी मरीज थे, जिसकी वजह से अदीबा की शादी 15 साल की उम्र में वालिद के दोस्त, जिसका नाम बशीर अहमद सिद्दीकी था, के साथ हुई, जिनसे उनकी 2 बेटियां पैदा हुईं, नहीद सिद्दीकी और आरफा सिद्दीकी। 1945 में यह ख़ानदान कराची आ गया। यहाँ आकर तल्लत सिद्दीकी के शोहर पर मुख्तलिफ और संगीन नोयत के केस बन गए, जिसकी वजह से उसको जेल हो गई। शोहर के जेल चले जाने की वजह से तल्लत सिद्दीकी बच्चों की किफ़ालत के लिए घर से बाहर निकली। उन्होंने रेडियो पाकिस्तान कराची का रुख किया। उसकी आवाज़ बहुत अच्छी थी और उसने ऑडिशन दिया और मुंतखब हो गई। यूँ उनके रेडियो कैरियर का आगाज़ बतौर सदाकारा और गुलकारा हुआ। उसके बाद वो टेलीविज़न में भी आ गई। फिर 1963 में फिल्मों में कदम रखा। उनकी पहली फिल्म हमें भी जीने दो में बतौर गुलकारा मुतारफ हुई। इस फिल्म में ज़मुर्द, हनीफ, रोज़ीना, निराला, कमाल ईरानी, शाहनवाज और अरशे मुनीर ने अपनी अदाकारी के जौहर दिखाए। तल्लत सिद्दीकी की बतौर अदाकारा पहली फिल्म मैखाना थी, जो 1964 में रिलीज़ हुई थी। इस फिल्म में शमीम आरा, हबीब, हनीफ, फिरदौस, रुखसाना, लहरी, शाहनवाज, सलमा मुमताज़, तल्लत सिद्दीकी, सीमा और अब्बास नौशा ने अपनी अदाकारी के जौहर दिखाए। तल्लत सिद्दीकी ने 74 फिल्मों में अपनी अदाकारी के जौहर दिखाए, जिनमें 39 उर्दू, 34 पंजाबी और एक डबल वर्जन फिल्म शामिल है। 74 फिल्मों में काम करने के बावजूद वो किसी एक भी फिल्म में रिवायती हीरोइन के तौर पर नजर नहीं आई थी। जज्बाती किरदार में तल्लत सिद्दीकी की अदाकारी को बहुत पसंद किया गया। 1965 में फिल्म इश्क हबीब को रिलीज़ किया गया। तल्लत सिद्दीकी की किसी फिल्म में ये पहली एंट्री थी। इसमें उनका एक छोटा सा किरदार था, जिसमें उनके नाकाबिले यकीन शोहर की वफादार और मुत्तकी बीवी के किरदार को बेहद सराहा गया। शोहर का किरदार इब्राहिम नफीस ने अदा किया था। तल्लत सिद्दीकी ने इस फिल्म में एक वफाशुआर बीवी के रूप में अपनी कुर्बानियों और मुस्तकिल दुआओं और साबित कदमी की ताकत से आखिरकार बिगड़े हुए अपने शोहर को राह रास्त में लाने में कामयाब हो जाती हैं। इस फिल्म में गुलाम फरीद मकबूल साबरी की सुपरहिट कवाली भर झोली मेरी या मोहम्मद ने धूम मचा दी थी। 1966 में फिल्म कौन किसी का में तल्लत सिद्दीकी अपने छोटे बहन भाइयों के लिए एक लोरी गाती हैं, जो फिल्म के आखिर में बिछड़ों को मिला देती है। मसूद राना और नसीम बेगम का गाया हुआ ये दो गाना था, जिसके बोल थे, देगा ना कोई सहारा इन बेदर्द फिजाओं में, सो जा गम की छाँव में। हबीब जालिक का लिखा हुआ और मौसीकार M अशरफ का कंपोज किया हुआ यह गीत कमाल और तल्लत सिद्दीकी पर फिल्माया गया था। तल्लत सिद्दीकी ने बहुत सी फिल्मों में बड़े यादगार और सबक आमोज किरदार अदा किए थे। ऐसे चंद किरदारों में फिल्म लोरी, जो 1966 में रिलीज़ हुई थी, में संतोष की बीवी का एक किरदार था, जो एक बच्ची की माँ है, जिसकी वजह से उसके अचानक इंतकाल पर उसकी बहन जेबा को अपने बहनोई से शादी करना पड़ती है, हालांकि मोहब्बत वो मोहम्मद अली से करती है। इस फिल्म में तल्लत सिद्दीकी पर फिल्माई हुई सोया हैदर आबादी नामी एक गुमनाम गुलकारा की लोरी बड़ी पसंद की गई थी, जिसके बोल थे, चंदा के पटोले में उड़न खटोले में। इसी लोरी को मैडम नूरजहां ने भी गाया था, लेकिन सुनने वालों को मुतासर नहीं कर सकी थी। ऐसी एक यादगार फिल्म यार मार में तल्लत सिद्दीकी का एक शरीफ और नफ्स बेटी का किरदार था, जिसे उबास जागीरदार बाप बड़े फ़ख्र से अपने ही कबील के एक अमीरजादे से ब्याह देता है, लेकिन फिर उसे अपनी औलाद के दुख कर्ब से ये सबक मिलता है कि इंसानी मुआशरत में इखलाकी इक़दार क्यों ज़रूरी होती हैं। 1967 में फिल्म चाचा जी की कहानी भी बड़ी दिलगुदाज थी, जिसमें तल्लत सिद्दीकी
اپنے منگیتر علاؤالدین سے اس وقت تک بیاہ نہیں کر سکتی جب تک اس کا لاڈلا بھتیجا جوان نہیں ہو جاتا، اور جب طویل انتظار کے بعد شادی کے بعد ان کے ہاں ایک بیٹا ہوتا ہے تو اسے بھی انوکھے بھتیجے پر قربان کرنا پڑتا ہے۔ فلم پھر صبح ہوگی میں پوری فلم پر طلعت صدیقی چھائی ہوئی ہوتی ہیں، جو بڑی ثابت قدمی سے حالات کا مقابلہ کرتے ہوئے مشکلات پر قابو پا لیتی ہیں۔ اس فلم میں مسعود رانا کا یہ انتہائی بامقصد تھیم سانگ پوری فلم میں پس منظر میں چلتا ہے اور فلم بینوں پر بڑا گہرا اثر چھوڑتا ہے۔ پھر صبح ہوگی اندھیرے نہیں رکنے والے، ان اندھیروں سے اجالے ہیں نکلنے والے۔ فلم میرے بچے میری آنکھیں میں بھی طلعت صدیقی نے فلم بینوں کو رلا دیا تھا جب وہ اپنی آنکھیں قربان کر کے اپنے بیٹے کی دنیا روشن کرتی ہیں۔ 1967 میں فلم ماں باپ تو جذباتی اداکاری میں ایک لاجواب فلم تھی جس میں طلعت صدیقی نے علاؤالدین کے ساتھ اس فلم کا ٹائٹل رول کیا تھا۔ ایسے ماں باپ جو اپنے بیٹے کی اعلیٰ تعلیم اور خاندان کے بہتر مستقبل کے لیے اپنا گھر بار تک داؤ پر لگا دیتی ہیں، لیکن وہ بے فیض نکلتا ہے۔ اس فلم میں بھی مسعود رانا کا یہ تھیم سانگ بڑا متاثر کن تھا۔ کوئی یہاں پر عیش منائے کوئی پھرے مجبور، دیکھو دنیا کا دستور۔ 1968 میں فلم بہن بھائی جیسی ملٹی کاسٹ فلم کی کہانی بھی طلعت صدیقی کی گرد گھومتی تھی، جس میں ایک ہنستا بستا گھر تقسیم ملک کے نتیجے میں بکھر جاتا ہے اور پھر فلم کے آخر میں بڑے ڈرامائی انداز میں مل جاتا ہے۔ اس فلم میں مالا اور مہدی حسن کا کورس گیت بڑا مشہور ہوا تھا۔ اے بے قصوں کے والی دے دے ہمیں سہارا، لاڈلا کی ہمیشہ پیار کرنے والی والدہ بھی اپنی چمک کبھی نہیں کھو سکتی۔ طلعت صدیقی کی ایک چھوٹی بہن ریحانہ صدیقی نے بھی اداکاری کی، کئی فلموں میں معاون اداکارہ کے طور پر نظر آئیں۔ وہ ایک نامور اداکار اورنگزیب کی بیوی تھی جو خود ایک اور اداکار سلطان کا بھائی تھا، جن کی بیٹی فریہ پرویز بھی ایک مشہور پاکستانی گلوکارہ، اداکارہ اور میزبان ہیں، جس کی شادی گلوکار نعمان علی سے ہوئی تھی مگر طلاق ہو گئی تھی۔ اس کے علاوہ ان کی بیٹی ناہید صدیقی کی شادی ایک بہت مشہور پاکستانی اداکار، میزبان، پروڈیوسر اور ڈائریکٹر ضیاء محی الدین سے ہوئی، اور دوسری بیٹی یعنی عارفہ صدیقی کی پہلی شادی سہیل انجینئر سے ہوئی، جسے طلاق کے بعد اس نے استاد نظر حسین سے شادی کی، اور اس کی وفات کے بعد اس نے تعبید علی نامی گلوکار سے شادی کی۔ عارفہ صدیقی نے فلم شاہ زمان میں مسعود رانا کے ساتھ ایک کورس گیت بھی گایا تھا، دل میرا ہر ویلے تینوں ہی پکار دا، نہیں ٹوٹنا اے ناتا تیرے میرے پیار دا۔ دوستو طلعت صدیقی نے 74 فلموں میں اپنی اداکاری کے جوہر دکھائے۔ ان کی مشہور فلموں میں فلم مے خانہ، پھر صبح ہوگی، خون دا بدلہ خون، دل نشین، حیدر سلطان، کالیا، حکمت، چھوٹی بیگم، لوری، بندگی، پروفیسر، بھائی بہن اور خصوصاً امراؤ جان ادا میں تاریخی کردار شامل ہیں۔ 1980 کی دہائی میں کیریئر کے عروج پر فلمی کیریئر چھوڑ دیا۔ 82 سال کی عمر میں 2021 میں 27ویں رمضان المبارک 8 مئی بروز ہفتے کی شب کو وہ خالق حقیقی سے جا ملی۔ تو اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک مرحومہ کے صغیرہ اور کبیرہ گناہوں کو معاف فرمائے اور ان کی قبر پر کروڑوں رحمت نازل فرمائے، آمین۔ دوستوں امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں اسے لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا، اور اس طرح کی مزید ویڈیوز کے لیے ہمارے صابر بایوگرافی چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ تو آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی، ملتے ہیں کہ دوسری ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت دیجیے گا، اللہ نگہبان۔